अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तल्ख व शीरी के साथ मंगल अप यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर खिदमत है। नाजरीन, हालत हाजरा पर नज़र डालेंगे कुछ और आपके कुछ गोश गुजार करेंगे। मुल्क की हालात कैसे जा रहे हैं। सबसे पहले तो आपसे ये अपील करेंगे कि आप सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, तो इस पे आप अपने कमेंट्स भी दिया करें, जो आपके ख्यालात हों उससे हमें रहनुमाई मिलती है। पाकिस्तान के इस वक्त हालात, निगरां हुकूमत का दौर दौरा है और ये सितंबर का महीना जो है, इसमें बड़ी पाकिस्तान की सियासत में और पाकिस्तान के हालात में और पाकिस्तान के सियासी और माशी हालात पे बड़ी तब्दीली आएगी और तब्दीली आ सकती है। और इक़्तिदार आला के जो बड़े बड़े अदारे हैं उनके सरबराहों के भी तब्दीली आ सकती है। वो शख्सियात हैं कि इन्होंने पाकिस्तान की बहरहाल बड़े मनसब पे फायद रहे और ख़िदमत भी की, मगर बहरहाल किसी हाल तरह इनकी शख्सियत गैर मुतनाज़ा भी नहीं रही, मुतनाज़ा हो गई। इसी तरह हमारे चीफ जस्टिस साहब को भी हत्फ़ तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा और आरिफ अलवी तो मुसलसल उनको तनकीद का निशाना इसलिए बनाया जाता है कि वो PTI से उनका ताल्लुक़ था और PTI जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त एताब का शिकार है अपने करदा और ना करदा गुनाहों के बाइस। तो अब हम ये कहना चाहेंगे कि इस महीने जो हमारे आर्मी चीफ हैं जनाब आसिम मुनीर साहब, वो काफ़ी पाकिस्तान के हालात पे, जिस तरह हर पाकिस्तानी फ़िक्रमंद है और यानी कि तशवीशनाक सूरत-हाल से दो चार है, इसी तरह उनको भी पाकिस्तान के हालात पे तशवीश है। तो उन्होंने इसके लिए अपने तौर पे राब्ते भी शुरू किए हैं और अब जो पाकिस्तान में कौंसल बन चुकी है, जिसमें सियासतदां और आर्मी और दूसरे अदारों के जो हमारे मुल्क की मजबूती के लिए काम करते हैं, वो सब इकट्ठे होके आइंदा का लाएमल तरतीब देंगे। ये गुज़िश्ता जमहूरी हुकूमत के दौर में ये कौंसल बन गई थी। तो अब वो उसी हिसाब से पाकिस्तान को इस बहरान के लिए सरगर्म अमल है। आसिम मुनीर साहब, उन्होंने लाहौर में भी ताजिरों से मुज़ाकरात किए और ईवान सनअत व तिजारत के, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, और कराची में भी आके उन्होंने बड़े बड़े यहाँ के जो ताजिर हैं उनसे मुलाकात की। इसी तरीके से उन्होंने इस मौके पर ये कहा कि हम स्मगलिंग जो हो रही है तेल की, जैसे ईरान के बॉर्डर से इस वक्त काफ़ी यानी कि गैर मेयारी तेल पाकिस्तान में बिक रहा है, तो इसको, और चमन बॉर्डर, तोरखम बॉर्डर, और ये जितनी भी है स्मगलिंग का, इसको हम रोकथाम सख्ती से करेंगे, इस पर सख्ती से एक्शन लेंगे। ये उन्होंने ताजिरों को यकीन दहानी कराई। उसके अलावा उन्होंने ये कराया कि हम कतर और सऊदी अरब और दूसरे अरब ममालिक से पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए उनकी तरगीब देंगे, उनके लिए बड़े मौके हम यहाँ क्रिएट करेंगे, जिससे वो यहाँ सरमायाकारी करेंगे बड़े बड़े अदारे। और इसी तरीके से उन्होंने कहा इसमें 100 अरब डॉलर जो है वो हमें मिलने का इम्कान है। तो इस हवाले से उन्होंने मज़ीद ये कहा कि हम पाकिस्तान को, हमारी कोशिश ये है कि हुकूमत जो भी हो, मुंतखब हुकूमत, उससे मिल के पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम लाएँ और ये जो सूरत-हाल है, डॉलर की परवाज़ जो उड़ान है, इसको रोका जाए, इसकी हम रोकथाम करेंगे। और उन्होंने इसका यकीन दिलाया ताजिरों को कि आपकी यानी कि जो रुकावटें हैं, यानी कि जैसे ब्यूरोक्रेसी रुकावट डालती है किसी प्रोग्राम में या कोई बिजनेस हो रहा है या कोई, इसमें हम तमाम तर रुकावटें दूर कर देंगे, क्योंकि पाकिस्तान की बका के लिए तमाम फैसले लिए जाएंगे, इसलिए उसमें कोई रुकावट डालने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो इस ज़िम्मन में आने वाले दिनों में उन्होंने बड़ी हौसला अफजा की। इसी तरह जो करीम डेडी हैं, बड़े पाकिस्तान के यहाँ बड़े बिजनेसमैन हैं, उन्होंने भी कहा हमें इस बात का यकीन हो चला है, हम तो मायूसी का शिकार थे कुछ, मगर आर्मी चीफ से मुज़ाकरात के बाद हमारे हौसले बुलंद हुए और हमें उम्मीद हो चली है कि आर्मी हमें हमारे कारोबार के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी। और जो रुकावटें होती हैं हुकूमती सतह पे, उसमें भी ये रुकावटें इसलिए होती हैं कि हुकूमत में अनासिर जो है करप्शन का शिकार हैं, ब्यूरोक्रेसी में भी हैं, सियासतदानों में भी हैं,
اس لیے اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے آرمی چیف نے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم کرپشن پہ بھرپور کریک ڈاؤن کریں گے۔ اس ضمن میں ناظرین، متضاد خبریں پاکستان میں چل رہی ہیں۔ اسی حوالے سے یہ چل رہا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی تمام قیادت ملک سے چلی گئی ہے اور ان پہ عرصہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ ان کے لیڈروں کے ان کے گھروں سے سونا برآمد ہو رہا ہے، جیسے شادیہ مری کے گھر سے کافی مالیت کی کرنسی اور یہ سب چیزیں برآمد ہوئی۔ اس پہ شادیہ مری نے کہا کہ یہ جو برآمد ہوئی میں ان کو کورٹ میں عدلیہ میں گھسیٹوں گی اور ان کے خلاف میں بھرپور کارروائی کروں گی اور نوٹس بھیج رہی ہوں میں سب کو جنہوں نے یہ کہا ہے کہ میرے گھر سے یہ برآمد ہوا۔ بہرحال یہ تو کورٹ فیصلہ کرے گا کہ واقعی وہ چور ہیں یا ان کے اوپر یہ کوئی سازش کے تحت یہ کام پیپلز پارٹی کے لیڈروں کو گرفتار کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے جس طرح ملک ریاض کے حوالے سے اور وہ جو پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کے حوالے سے جو کیس ہے ان کا، تو ہم بھی اس کو یہ کہیں گے کہ عمران خان اس میں ملوث نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اس حوالے سے اب یہ فیصلہ عدالت عالیہ کرے گی کہ کیا ان کی کرپشن ہے اس میں یا نہیں ہے۔ بہرحال ریاض ملک ریاض جو ہیں وہ بھی ایک متنازع شخصیت ہیں اور پاکستان کے ارباب اقتدار کو کھلاتے بھی رہے پلاتے بھی رہے، تو اس طرح ان کا نام بھی ماضی کے بڑے بڑے اس میں آ چکا ہے اسکینڈل میں اور بڑے بڑے معاملات میں۔ بہرحال وہ ایک طاقتور شخصیت ہے پاکستان کی۔ اس ضمن میں کرپشن پہ آرمی کے جو چیف ہیں، آرمی چیف عاصم منیر صاحب، انہوں نے کہا بھرپور کریک ڈاؤن کریں گے، اس ضمن میں روک تھام بھی کریں گے، اور بقول تاجر برادری کے کریم ڈیڈی کے کہ انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا، جبکہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ سیاستدانوں کے نام بھی لیے جن میں پی ٹی آئی کے بھی ہیں، پیپلز پارٹی نون لیگ کے بھی حوالے سے، مگر بہرحال اس کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی اور یہ متضاد خبریں اخبارات کی زینت بن رہی ہیں۔ تو اس ضمن میں ہم تو یہی کہیں گے کہ آپریشن یہ جو کرپٹ عناصر کے خلاف بھرپور ہونا چاہیے اور بھرپور طور پہ جتنے بھی کرپشن جو ملوث ہیں، جو ثابت ہو جاتا ہے جن پہ کرپشن، ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ ہم نے ماضی کے ویڈیو لاگ میں کہا تھا اگر ایسا قانون بنتا ہے تو ان کو اسکواڈ کے سامنے کھڑا کر کے گولی مار دی جائے، پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا جائے۔ ہم کسی کرپشن میں ملوث شخص کی حمایت نہیں کرتے، اس میں چاہے نون لیگ ہو، چاہے پیپلز پارٹی کے کوئی عناصر ہو، یا پی ٹی آئی کے ہوں، یا کسی جے یو آئی یا کسی بھی جماعت کے ہوں، ایم کیو تک کے۔ تو اس ضمن میں ہم تو اس پہ، مگر ساتھ ساتھ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر کرپشن اور احتساب کا عمل شروع ہو گیا ان سیاستدانوں کے خلاف، تو یہ سیاستدان آنے والے دنوں میں جو عناصر ان کے خلاف کر رہے ہوں گے، جیسے مثال فوج کر رہی ہے یا کوئی، تو اس کے خلاف یہ لوگ منظم ہو جائیں گے اور یہ تمام ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائیں گے آنے والے دنوں میں، اگر اس طرح کا کوئی آپریشن کیا گیا جیسی خبریں زینت بن رہی ہیں اخباروں کی یا الیکٹرانک میڈیا پہ آ رہی ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ان کے نگراں وزیر اطلاعات تھے سولنگی صاحب، تو انہوں نے کہا ہمیں ایسے کسی آپریشن کا کوئی علم نہیں ہے۔ تو اس ضمن میں انہوں نے یہ بتایا کہ جب ایسی ہوگا تو میں پریس کانفرنس کر کے آپ تمام حضرات کو بتاؤں گا۔ تو آنے والے دنوں میں یعنی کہ بڑی اہم فیصلے لیے جائیں گے اور ستمبر کے مہینے میں بڑا کچھ ہونا باقی ہے کہ الیکشن کی بھی فروری تک کے امکانات ہیں الیکشن میں بھی۔ اسی حوالے سے ہم تو یہ کہیں گے کہ الیکشن بر وقت ہو اور منصفانہ اور شفاف ہو، جو بھی منتخب حکومت آئے اس پہ احتساب کا اس پہ وہ فیصلہ کرے تمام سیاستدانوں کے، یا کس کس کا احتساب کرتی ہے، کس کس کو کرپشن کی گرفت میں لاتی ہے، تو یہ اس پہ چھوڑ دیا جائے۔ بہرحال ارباب اقتدار اگر یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے نازک حالات اسی سے ہی صحیح ہوں گے، کرپٹ عناصر پہ ہاتھ ڈالا جائے فوری طور پہ، تو پھر کوئی فیصلہ لے لیا جائے۔ بہرحال ابھی کوئی اس ضمن میں باضابطہ اعلان نہیں کیا گیا حکومت کی طرف سے، نگراں حکومت کی طرف سے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔